दोस्तों, भारत में औरत की शक्ल की अजीब व गरीब मखलूक नमूदार हुआ और उस मखलूक ने गैर मुस्लिम को क्यों कत्ल करना शुरू कर दिया और गैर मुस्लिम उस मखलूक से डरकर घरों में क्यों छुप गए। क्या ये अजाब था या फिर कुछ और। आज हम आपको भारत में नमूदार होने वाली अजीब व गरीब मखलूक की हकीकत बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, ये बात तो यकीनन आपके इल्म में होगी कि भारत एक ऐसा मुल्क है जहां हिंदू आबादी की कसरत पाई जाती है। हिंदुओं के बाद मुसलमान बड़ी अक़लियत के तौर पर भारत में बसते हैं। मज़ाहिब के तसादुम से भारत में कई एक अनहोनी वाक़यात रोनुमा होते आ रहे हैं और मुसलमानों पर जुल्म ढाने वाले हिंदुओं ने कुदरत के कई मोजज़ात भी देख रखे हैं, मगर फिर भी ना तो वो ईमान लाते हैं और ना ही अपने मजालिम से बाज आते हैं। एक ऐसा ही हैरान कुन वाक़या भारतीय रियासत मध्य प्रदेश में रोनुमा हुआ, जिसमें एक अजीब व गरीब मखलूक ने भारत के गैर मुस्लिम इलाके में हमला कर दिया। कई गैर मुस्लिम मारे गए और बेशतर लोग गांव छोड़कर भाग खड़े हुए। दरअसल मध्य प्रदेश में आसपास 2 गांव आबाद हैं। एक गांव में मुसलमान बसते हैं जबकि दूसरे गांव में हिंदू बिरादरी आबाद हैं। ये गांव एक दूसरे के इंतहाई करीब हैं और यहाँ के लोग काम काज के लिए दूसरे गांव आते जाते रहते हैं। ताहम हिंदू इंतहा पसंद और मजहबी तशद्दुद पसंद के बाइस मुसलमानों के खिलाफ इक़दामात करते रहते हैं। यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ। दरअसल मध्य प्रदेश के उस मुस्लिम इलाके में चंद गरीब औरतें रहा करती थी। उनका कोई सहारा ना था। यही वजह थी कि यह ख़वातीन हिंदू के गांव में काम किया करती थी ताकि थोड़े बहुत पैसे कमा सके और उन पैसों से उनका गुजर बसर हो सके। चूँकि ये औरतें हिंदू घरों में काम करती थी, इसलिए उन्हें उनके काम के मुताबिक उजरत नहीं दी जाती थी और उन्हें तरह तरह से तंग भी किया जाता था। दोस्तों, एक बार ऐसा हुआ कि हिंदुओं के सरदार की बेटी की शादी तय हुई तो सरदार ने काम काज के लिए उन मुस्लिम औरतों को अपने घर बुला लिया और शादी के इंतज़ाम के हवाले से काम सौंप दिए। अब ये मुस्लिम ख़वातीन रोज़ाना सरदार के घर जाती और दिन भर काम में मसरूफ़ रहती। सरदार की तरफ से उन्हें अच्छी उजरत भी दी जा रही थी, लेकिन अचानक एक दिन ऐसा तूफान आया कि मुस्लिम औरतों के लिए मसाइल खड़े हो गए। हुआ कुछ यूं कि सरदार की बीवी ने उन औरतों पर झूठी इल्ज़ाम लगा दिया और कहा कि घर में पड़ा जेवर मुस्लिम औरतों ने चुरा लिया है। जब ये बात सरदार के कानों में पड़ी तो वह आग बबूला हो गए। उसने औरतों को बुलाया और पूछा तो मुस्लिम औरतों ने कहा कि उन्होंने ऐसी कोई हरकत नहीं की और ना ही कोई जेवर चुराया है, मगर सरदार की बीवी जिद पकड़ी हुई थी कि चोरी इन औरतों ने ही की है। मामला और बिगड़ गया तो सरदार ने पंचायत बुलाने का फैसला किया। अगले दिन गैर मुस्लिम इलाकों के बीचों बीच में पंचायत बुलाई गई और गांव वालों के सामने मुस्लिम औरतों से पूछगाछ की गई। उस दौरान मुसलमानों से नफरत करने वाले चंद तशद्दुद पसंद हिंदुओं ने मुस्लिम औरतों पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि यह औरतें बदकारी भी करती है और गांव के नौजवान लड़कों को वरगलाकर अपनी हवस पूरी करती है। इस बुहतान पर सरदार ने उस मुस्लिम औरतों से पूछा कि क्या ये सच बात है या झूठ। तो मुस्लिम औरतों ने उसकी तरदीद करते हुए कहा कि ये झूठ है। ताहम चंद हिंदुओं ने झूठी गवाही देते हुए पंचायत से कहा कि इन मुस्लिम औरतों ने फला फला दिन को फला फला शख्स से बदकारी की है और अब सच सामने आ जाने पर यह मुस्लिम ख़वातीन अपना जुर्म तस्लीम नहीं कर रही है। पहले चोरी का झूठा इल्ज़ाम और अब ये बुहतान सुनकर पंचायत ने फैसला कर दिया कि तमाम औरतों को गांव के बीचों बीच में फांसी दी जाएगी, जिसके बाद फांसी का दिन भी मुकर्रर कर दिया गया। दोस्तों,
یہ صورتحال دیکھ کر مسلم عورتیں کافی پریشان ہوئی۔ ان میں سے ایک مسلم عورت نے پورے ہندو گاؤں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم سب جھوٹے ہو اور پاک دامن عورتوں پر تہمت لگا رہے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی تم سب کو غرق کرے گا۔ پنچایت ختم ہوئی تو سب اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ ان سب مسلم عورتوں کو ایک گھر میں قید کر دیا گیا تاکہ کہیں فرار نہ ہو سکے۔ شام کے بعد رات ڈھلی تو آدھی رات کے وقت ایک پر اسرار مخلوق نے ہندو گاؤں پر حملہ کر دیا۔ اس مخلوق کی شکل صورت عورت سے ملتی جلتی تھی، تاہم دھڑ انتہائی خوفناک تھا۔ ہندو گاؤں پر حملہ کر کے اس مخلوق نے کئی ہندوؤں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، جن میں زیادہ تر ہندو عورتیں شامل تھیں جنہوں نے مسلم عورتوں کے خلاف پنچایت میں جھوٹی گواہی دی تھی۔ اس مخلوق کے حملے کے بعد چند ہندو ڈر کے مارے گاؤں سے بھاگ گئے۔ صبح کو جب مسلم عورتیں قید خانے سے باہر آئی تو انہوں نے دیکھا کہ پورے گاؤں میں لاشیں ہی لاشیں تھیں۔ زخمی لوگوں سے پوچھنے پر ان عورتوں کو معلوم ہوا کہ رات گئے کسی پر اسرار مخلوق نے گاؤں پر حملہ کیا تھا۔ یہ سن کر مسلم عورتیں یک زبان ہو کر پکار اٹھی کہ بے شک یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب تھا، کیونکہ پورے گاؤں نے مسلم عورتوں پر بدکاری کا تہمت اور جھوٹا الزام لگایا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ان پر عذاب نازل ہوا۔ پیارے دوستو، بہتان ترازی و تہمت وہ بدترین گناہ ہے جس سے بچنے کے لیے قرآن و حدیث میں بار بار ارشاد فرمایا گیا، یہاں تک کہ قرآن پاک میں اس چیز کی سزا حد قذف تک مقرر کی گئی ہے۔ شرعی اصطلاح میں وہ برائی جس میں وہ موجود ہی نہ ہو اور اسے گناہ پر جھوٹا الزام لگا کر اسے سزا دیا جائے اور اس سے بدنامی ہو تو اسے تہمت یا الزام کہا جاتا ہے، جیسا کہ سورہ احزاب آیت نمبر 58 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جو لوگ مومن مردوں اور عورتوں کو ایسے کام سے جو انہوں نے کیا ہی نہ ہو اسے تکلیف دے تو بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ اپنے سر پر رکھا۔ دوستو، یہاں پر ایک بات کی وضاحت ضروری ہے کہ تہمت کے دائرہ کار میں بہت سی برائیوں کے ذریعے بہتان ترازی شامل ہے۔ مثال کے طور پر چوری، غلط بیانی، خیانت اور کسی کی اولاد کو دوسرے مرد کی طرف منسوب کر دینا یا بدکاری وغیرہ۔ اس برائی کی انتہائی صورت کو قرآن پاک میں افق کے نام سے موسوم کیا گیا ہے، اور شرعی اصطلاح میں افق اس جھوٹ کے بلندے کو کہتے ہیں جس میں کسی پاک دامن مرد یا عورت پر زنا یا اس سے متعلق تعلقات کا جھوٹا الزام لگایا جائے۔ دوستو، جب ابو المنافقین عبداللہ بن ابی جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر مکروہ سازش کے تحت تہمت لگائی تو اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نور کی آیت نمبر 11 نازل فرما کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات کا اعلان کیا، اور قیامت تک یہ آیت تلاوت کی جاتی رہے گی اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی فضیلت بیان کرتی رہے گی۔ لہٰذا سورہ نور آیت نمبر 4-5 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائے پھر 4 گواہ نہ لے کر آئے تو ان کو 80 کوڑے مارو اور ان کی شہادت کبھی قبول نہ کرو اور وہ خود ہی فاسق ہے۔ اور اس طرح آیت نمبر 11 میں فرمایا گیا کہ جو لوگ یہ بہتان گڑھ لاتے ہیں وہ تمہارے ہی اندر کا ٹولہ ہے، اور اس واقعہ کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو، بلکہ یہ بھی تمہارے لیے خیر ہی ہے۔ جس نے اس میں جتنا حصہ لیا اس نے اتنا ہی گناہ سمیٹا، اور جس شخص نے اس کی ذمہ داری کا بڑا حصہ سر لیا اس کے لیے عذاب عظیم ہے۔ جس وقت تم لوگوں نے سنا تھا اسی وقت کیوں نہ مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں نے اپنے آپ سے نیک گمان کیا، اور کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ صریحاً بہتان ہے، اور وہ لوگ 4 گواہ کیوں نہ لائے۔ جی دوستو، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔